है जो करना हमको सिखा रहा है, मेरा रज़ा है हमारे दिल में नबी की अज़मत बिठा रहा है, मेरा रज़ा है। बनाओ टोली लगाओ चिल्ले चुरा न पाओगे ईमा मेरा, जो नजदियों से हमारा ईमा बचा रहा है, मेरा रज़ा है। वहाबियों का नसीब ही है कि कौवे खाए वो काले काले, जो सुन्नियों को मुर्गे मुसल्लम खिला रहा है, मेरा रज़ा है। सुन्नियों का नारा है अहमद रज़ा हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबिय्यीन व अला आलिका व असहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान अली बट, मैं पाकिस्तान हूं और आप देख रहे हैं सोशल मीडिया के मुनफरिद चैनल मोहम्मद गौहर और एम उस्मान अली बट शार्करीफ चैनल की स्क्रीन पर। ऐसे नहीं चलेगा। आज का मेरा जो उन्वान है वो है फितनाए वहाबियत। तो आज इसके बारे में मैं सारी गुफ्तगू करूँगा और इंशाल्लाह ये जो मेरे 2-3 लेक्चर्स हैं और अगली वीडियोस हैं वो भी इंशाल्लाह इसके ऊपर आएंगी। तो आप ज़रूर इसको सुनिएगा और लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि लोग भी इस हकीकत से आगाह हो सकें। दीन इस्लाम को इस दुनिया में तशरीफ़ लाए हुए तकरीबन 1450 वर्ष गुजरे। इस अरसा में इस पाक दीन ने हज़ार बलाओं से मुकाबला किया। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस लहलहाते हुए चमन पर बहुत सी तेज़ आंधियाँ आईं और अपना जोर दिखाकर चलेंगे, मगर अल्हम्दुलिल्लाह कि ये चमन इसी तरह सरसब्ज़ व शादाब रहा। इस आफताब पर बारहा तरीक बादल और गुबार आए, मगर ये आफताब इसी तरह चमकता दमकता रहा। और क्यों ना हो कि रब्बे ताला खुद इस दीन का हाफिज़ो नासिर है। खुद फरमाता है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हमने ही कुरान उतारा और हम ही इसके मुहाफिज हैं। कभी इस पर यजीदी बादल आए और कभी हजाजी गुबार, कभी ममूनी ताकत ने इसके सामने आने की जुर्रत की और कभी ततारी कुव्वतें इससे टकराई, कभी खारजी सोरिश ने इससे मुकाबला किया और कभी रफस की ताकत ने इसको ज़ेर करने की कोशिश की, मगर वो सब के सब इस पहाड़ से टकरा कर पाश पाश हो गई और ये पहाड़ इसी तरह अपनी जगह मजबूती से कायम रहा। इन तमाम फितनों में ज़बरदस्त फितना आपको बताता चलूँ वो वहाबियों नजदियों का फितना था, जिसकी खबर सादिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही दे दी थी और तरह तरह से इस फितना से मुसलमानों को आगाह भी कर दिया था। चुनाचा मुश्कात जिल्द 2 बाब अल-यमन व शाम में बुखारी के हवाले से रवायत है कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि एक दिन दरियाए रहमत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोश में है। बारगाह इलाही में हाथ उठाकर दुआ फरमाई जा रही है, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी शामिना, ए अल्लाह हमारे लिए हमारे शाम में बरकत दे। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी यमनिना, ए अल्लाह हमको हमारे यमन में बरकत दे। हाज़रीन में बाज़ ने अर्ज़ किया वफ़ी नजदीना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुआ फरमाएँ कि हमारे नजद में बरकत दे। फिर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ फरमाई, शाम और यमन का जिक्र फरमाया मगर नजद का नाम ना लिया। उन्होंने फिर तवज्जो दिलाई कि वफ़ी नजदीना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी दुआ फरमाएं कि नजद में बरकत हो। गज़ 3 बार यमन और शाम के लिए दुआ फरमाई। बार बार तवज्जो दिलाने पर नजद के लिए दुआ ना फरमाई, बल्कि आखिर में फरमाया मैं इस अज़ली महरूम खिता को दुआ किस तरह फरमाऊँ, वहाँ तो ज़लज़ले और फितने होंगे और वहाँ शैतानी गिरोह पैदा होगा। इससे मालूम हुआ कि हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में दज्जाल की फितना के बाद नजद का फितना था, जिसकी खबर हमें हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही दे दी थी। और इससे हमें जो लोग ये इतराज़ करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नौज़ बिल्लाह गैब का इल्म नहीं है, तो फिर ये क्या है।
اس طرح مشکات جلد اول کتاب القصاص باب القتل اہل ردت میں باحوالہ نسائی حضرت ابو بردہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک بار کچھ مال غنیمت تقسیم فرما رہے ہیں۔ ایک شخص نے پیچھے سے عرض کیا، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے اس تقسیم میں انصاف نہ کیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے غضبناک ہو کر فرمایا کہ ہمارے بعد تم کو ہم سے بڑھ کر کوئی عادل نہ ملے گا۔ پھر فرمایا کہ آخر زمانہ میں ایک قوم اس سے پیدا ہوگی جو قرآن پڑھیں گی مگر قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا اور اسلام سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر شکار سے۔ پھر فرمایا یعنی ان کی پہچان سارے منڈانا ہے، یہ نکلتے ہی رہیں گے یہاں تک کہ ان کی آخری جماعت دجال کے ساتھ ہوگی۔ اگر تم ان سے ملو تو جان لو کہ وہ تمام خلقت میں بدتر ہیں۔ اس میں ان کی پہچان فرمائی گئی سار منڈانا۔ آج بھی وہابی اس سے خالی مشکل ہی سے ملیں گے۔ کہیں فرمایا کہ بت پرستوں کو چھوڑیں گے اور مسلمانوں کو قتل کریں گے۔ دیکھو بخاری جلد اول کتاب الانبیاء متصل قصہ یاجوج و ماجوج، و مسلم اور مشکات باب المعجزات۔ اگر انہیں ہم پاتے تو قوم عاد کی طرح قتل فرما دیتے۔ آج بھی دیوبندی عام طور پر ہندوؤں کے ساتھ ہیں مگر نفرت کرتے ہیں تو صرف و صرف مسلمانوں سے، اور ان کے ہمیشہ حملے مسلمانوں پر خاص کر اہل حرمین پر ہی ہوتے ہیں۔ اس فرمان عالی کے مطابق 12ویں صدی ہجری میں نجد سے محمد ابن عبد الوہاب پیدا ہوا۔ اس نے کیا کیا؟ اہل حرمین و دیگر مسلمانوں پر ظلم کیے۔ اس کی داستان تو سیف الجبار اور بوارق محمدیہ اعلی ارغامات النجدیہ وغیرہ کتب تواریخ میں تو دیکھو۔ ان کے کچھ ظلم علامہ شامی نے اپنی کتاب رد المختار جلد باب البغات کے شروع میں اس طرح بیان فرمائے ہیں۔ جیسے کہ ہمارے زمانہ میں عبد الوہاب کے ماننے والوں کا واقعہ ہوا کہ یہ لوگ نجد سے نکلے اور مکہ مکرمہ مدینہ شریف پر انہوں نے غلبہ کر لیا۔ اپنے کو حملی مذہب کی طرف منسوب کرتے تھے لیکن ان کا عقیدہ یہ تھا کہ صرف ہم ہی مسلمان ہیں اور جو ہمارے عقیدے کے خلاف ہے وہ مشرک ہیں۔ اس لیے انہوں نے اہل سنت و جماعت کا قتل جائز سمجھا اور اس کے علماء کو قتل کیا، یہاں تک کہ اللہ نے وہابیوں کی شوکت توڑ دی اور ان کے شہروں کو ویران کر دیا اور اسلامی لشکروں کو ان پر فتح دی۔ سیف الجبار وغیرہ میں ان کے مظالم بے شمار بیان فرمائے کہ مکہ مکرمہ و مدینہ طیبہ میں بے گناہوں کو بے درے قتل کیا اور حرمین شریفین کے رہنے والوں کی عورتوں اور لڑکیوں سے زنا کیا، ان کو غلام بنایا، ان کی عورتوں کو اپنے لونڈیاں بنایا، سادات کرام کو بہت قتل و غارت کیا، مسجد نبوی شریف کے تمام قلین اور جاڑ و فنوس اٹھا کر نجد لے گئے، تمام صحابہ کرام اور اہل بیت اعظام کی قبروں کو گرا کر زمین سے ملا دیا، یہاں تک کہ یہ بھی ارادہ کیا کہ خاص گنبد خضرا جس کے گرد روزانہ صبح و شام ملائکہ و صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں اس کو بھی گرا دیا جائے۔ مگر جو شخص اس بری نیت سے روزہ پاک پر گیا اس پر خدائے پاک نے ایک سام مقرر فرما دیا جس نے اس کو ہلاک کیا، اور رب تعالیٰ نے اپنے نبی کی اس آخری آرامگاہ کو ان سے محفوظ رکھا۔ یہ کہ ان کے تمام مظالم بے حد تکلیف دہ ہیں جن کے بیان سے کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ یزید نے اہل بیت کی دشمنی ان کی زندگی میں ہی کی، مگر 1300 برس کے بعد صحابہ کرام اور اہل بیت اعظام کو ان کی قبروں میں ستانا ان وہابیوں نجریوں کے ہاتھ سے ہی ہوا۔ اب بھی جو کچھ ابن مسعود نے حرمین شریفین میں کیا وہ ہر حاجی پر روشن ہے۔ مکہ مکرمہ میں میں نے دیکھا کہ کسی صحابی کی قبر شریف کا نشان بھی نہیں ملتا، اور کوئی فاتحہ بھی پڑھ لے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جے ولادت میں نے ایک شامیانہ دیکھا جہاں کتے گدھے بے تکلف پھر رہے تھے۔ استغفر اللہ۔ اس جگہ پہلے ایک قبہ بنا ہوا تھا جہاں لوگ جا کر نماز پڑھتے تھے اور اس کی زیارت کرتے تھے۔ یہ حضرت آمنہ خاتون کا مکان تھا اور اسی جگہ اسلام کا آفتاب چمکا، مگر اب اس کی یہ بے حرمتی کی گئی۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔